पिछले 1500 सालों में दो व्यक्तियों ने भारत के और दुनिया के इतिहास को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। उनमें एक है मोहम्मद, अरब में पैदा हुआ मोहम्मद। और यदि कोई मोहम्मद के बारे में सच बोलता है तो दुनिया को पता तो चलना चाहिए कि भाई मोहम्मद में ऐसा क्या। कसरत से ये कोशिश करेगा कि सारे लोगों को जहन्नम में भर दूं। वो भी शुरू के सफ़ात में सूरह आराफ के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद जो मामलात हुए थे वो शैतान के साथ उसका पूरा तफसील से जिक्र आया है। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया मिट्टी से गोंद करके उनकी शक्ल बनाई गई। फिर उसके बाद जब उनके जिस्म में रूह डाली गई तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सामने रखकर सारे मलाइका जितने फरिश्ते थे सबसे कहा उसजुदू li आदम, आदम को सजदा करो। तो ये जो सजदा था वो इबादत का सजदा नहीं, सजदा तो सिर्फ अल्लाह के लिए। यहां जो सजदा था वो ताजीम का सजदा था। वो ताजीम का सजदा भी हमारी शरीयत में जायज नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पाक में ताजीम के लिए भी किसी का सजदा करना जायज नहीं। वो पहले शरीयतों में था, आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में था, यूसुफ अलैहिस्सलाम की शरीयत में था। उनकी शरीयतों में ताजीम के लिए सजदा करना जायज था। तो फरिश्तों को सजदा करवाया गया। इब्लीस कौन था इसकी तहकीक अलग है। वो कान मिनल जिन्न, कुरान कहता है वो जिन्नात में से था, लेकिन फरिश्तों को तालीम दिया करता था। बरसों इबादत किया रब ताला की उसने, 1-2 साल नहीं बल्कि बाज रिवायात बताती हैं कि 1 करोड़ साल से ज्यादा इबादत किया है। और उसके सजदे अगर रोए जमीन पर फैला दिए जाएं तो एक राई के दाने के बराबर भी जगह बाकी नहीं रहेगी, इतने सजदे किए। सिर्फ गुरूर आया दिल में इस बात का कि मुझे आग से बनाया है रब ताला ने और इस आदम को मिट्टी से बनाया गया, मिट्टी के सामने आग कैसे झुक जाए। उसने ये नहीं देखा कि हुक्म किसका था, उसने अपनी हैसियत को देखा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जा तू रांदे बारगाह हो गया, मरदूद है तू। तो उसने कहा अंदिरनी इला यौमी युबासून, मुझे क़यामत तक की मोहलत दे दे, मुझे लंबी उम्र दे दे। क़ाल इन्नका मिनल मुंदरीन, अल्लाह फरमाता है ठीक है जा, तुझे मोहलत दे दिया, तुझे ताकत भी दिया, उम्र भी दिया, क़यामत तक तू जिंदा रहे। फिर वो क्या कहता है, क़ाल फबिमा अग़वैतनी लाक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। अब चैलेंज कर रहा है रब ताला से कि रब्बे ज़ुल जलाल अब मैं तेरे सीधे रास्ते पर बैठ जाऊंगा, सीधे रास्ते पर बैठ जाऊंगा। थुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। फिर जो भी तेरे सीधे रास्ते पर चलेगा बंदा तेरा, मैं कभी उसके पीछे से, कभी उसके सामने से, कभी दाएं कभी बाएं से आकर उसे उस रास्ते से हटा दूंगा। अल्लाह से वो कह रहा है। और फिर आखिर में वो जुमला है, तवज्जो चाहता हूं, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, ऐ मौला तेरे बंदों में शुक्र करने वाले तू नहीं पाएगा, शुक्र करने वाले बंदे नहीं होंगे इसमें। ये चीज सही है कि हमारे दरमियान शुक्र करने वाले बंदे बहुत कम हैं। जो चीज है उसका शुक्र नहीं किया जाता, जो नहीं है उसकी शिकायत जरूर की जाती है। कभी ऐसा हुआ है कि आप सबको बताते घूम रहे हो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेहतयाब हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेहतयाब हूं? ऐसा बहुत कम होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर में सारी चीजें। हाँ, बीमारी हो जाए तो कई लोगों को हम बताते हैं बीमारी ऐसी हो गई है, बीमारी फला है, घर में ऐसा चल रहा है, वैसा चल रहा है। तो बंदा हमेशा मुसीबतों का जिक्र करता है और नियामतों की कदर नहीं करता। जबकि रब ताला फरमाता है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम अगर शुक्र करो मैं तुम्हें ज्यादा दूंगा। यहां शैतान इब्लीस लाइन ये चाहता है कि जो भी इस सिराते मुस्तकीम पर आएगा उसे वो बहकाएगा। मेरे अजीजों, आज मैं तंबीहन कुछ बातें अर्ज करना चाहूंगा। शैतान हम कहते हैं तकरीबन दुनिया के अक्सर मजहब में, अक्सर दीन जो है सबके यहाँ शैतान का एक तस्वुर है। डेविल कहते हैं या सैटन कहते हैं, किसी भी तरह से किसी नाम से हर कौम एक बात मानती है कि एक बुराई की ताकत है दुनिया में जो बुराई करवाती है। हमारे इस्लामी अकीदे के एतबार से शैतान उसकी एक अपनी ज़ात है, अल्लाह ने उसे भी बनाया है
اور اسے قوت دی ہے, طاقت دی ہے, وہ انسانوں کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہے کرے, صرف آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے طاقت دی ہے. کبھی یہ مت سمجھنا کہ شیطان کے پاس بہت طاقت ہے تو میں اس کی پوجا میں لگ جاؤں. یہی دھوکہ کچھ ایسے لوگوں کو ہوا جو آج دنیا میں عبدۃ الشیاطین سے مشہور ہیں, ڈیول ورشپرز, یعنی وہ شیطان کی پوجا کرنے والے لوگ. آج جو یہ ایلومیناتی, فری میسنز, یہ جو تنظیموں کے نام بار بار آپ سنتے ہیں, یہودیوں کی چال, بعض یہودی وہ خود بھی ایلومیناتی کو نہیں تسلیم کرتے. یہودیوں کی اپنی مقدس کتابیں ہیں, ان کا ایک اپنا دین تھا, ان کا ایک اپنا نظام تھا. بہرحال اس میں شرارتیں ہیں یہودیوں کے اندر, لیکن شیطان کی پوجا, شیطان کی عبادت کرنے والے نہ وہ یہودی ہیں, نہ وہ عیسائی ہیں, نہ مسلمان, کوئی بھی قوم میں سے نہیں. وہ خالص ایک الگ جماعت ہے. اور وہی اب سب سے زیادہ ہمارے لیے ڈینجر ہے پوری دنیا میں. وہ شیطان کو راضی کرنے کے لیے کیا کیا کرتے ہیں. بوہیمیا ایک, یہ بھی تنظیم کا نام ہے. اس میں سال میں ایک مرتبہ یہ بلی چڑھاتے ہیں کسی اچھے آدمی کی, اور شیطان کو اس کا خون پیش کرتے ہیں, اور ہر وہ غلاظت کرتے ہیں. سال میں ایک مرتبہ, مجھے خبر ملی تھی, سان فرانسسکو امریکہ کا ایک شہر ہے جہاں پر سالانہ جولائی کے اخیر میں یا کبھی یہ لوگ جمع ہوتے ہیں, اور وہاں پر شیطان کو راضی کرنے کے لیے اس میں بڑے بڑے سٹار لوگ ہوتے ہیں دنیاوی اعتبار سے, بڑے پیسے والے لوگ, اور اس میں ہر غلاظت کر جاتے ہیں, چاہے وہ زنا کے اعتبار سے سگے رشتوں میں کیوں نہ ہو, اپنی بچیوں کے ساتھ کیوں نہ ہو, اور بھی غلاظتیں وہاں پر جو کرنا ہے وہ سب کرتے ہیں. جس چیز کو دنیا کے معاشرے میں برا سمجھا جاتا ہے ان کے ہاں وہ ساری حدیں پلان کر کے کام کرنا ہوتا ہے. جس کو دنیا عیب سمجھ رہی وہ پورا کر کے دکھاؤ. یہ سب کرنے کے بعد سنا ہے کہ شیطان ان کے سامنے ظاہر ہوتا ہے اور ان کو اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے کہ میں تم سب سے خوش ہوں. یہ شیطانی قوت حاصل کرنے کے لیے وہ ہر برائی کر جاتے ہیں. میرے عزیزو, آج دنیا میں کون سی ایسی قوم ہے جو زنا کو رواج دینا چاہتی ہو, جو لوگوں کو تباہ و برباد کرنا چاہتی ہو؟ کوئی ایسی قوم نہیں. صرف وہ ڈیول ورشپرز ہیں جو شیطان کے پجاری ہیں. پوری دنیا میں انہوں نے ایسی تمام چیزیں پہنچائی ہیں. ہماری قوم ہی نہیں اس سے جوجھ رہی ہے, عیسائی قوم کے بھی نوجوان بچے, دوسری قوموں کے بھی نوجوان بچے اس تمام بلاؤں میں مبتلا ہو چکے ہیں, ان مصیبتوں میں وہ گرفتار ہو چکے ہیں. بیماریاں یہ الگ چھوڑتے ہیں اور جادو کے طریقوں سے الگ ہمیں ورغلاتے ہیں. عورتوں کو, بچیوں کو ننگا رہنے پر انعام سے نوازتے ہیں. جو لڑکی ننگی ہو کر بازار میں آئے اور اپنی آزادی کا اعلان کرے تو غیب سے اس کے پاس دیکھنا اس کے سپورٹرز آ جائیں گے, اس کو بہت زیادہ پروموٹ کیا جائے گا. یہ پورا یہ شیطانی جو عباد ہیں, پجاری ہیں, پوری دنیا میں انہوں نے اپنا جال بچھا رکھا ہے. نشے کی ہر نئی چیز کو دنیا میں رواج دینے میں کس کا ہاتھ ہے؟ ہر طرح کے نئے نئے نشے لائے جاتے ہیں, ایسے خطرناک نشے پیدا کیے جا رہے ہیں. یہ سب شیطان کے پجاریوں کے حرکات ہیں. میں کہنا چاہتا ہوں میرے عزیزو, ہمارے ہاں تصور کیا ہے؟ جب شیطان کہتے ہیں تو لوگ یہ سمجھتے ہیں شیطان جب آئے گا تو دیکھیں گے. تو کیسا ہے پھر شیطان؟ کب دیکھو گے اس کو؟ تمہارے ذہن میں ایک تصویر بنی ہوگی, بڑے سینگ ہوں گے اس کے, بڑے بڑے بال ہوں گے, لمبے دانت ہوں گے. شیطان کا تصور آتے ہی تمہارے دماغ میں ایک الگ سی چھبی آتی ہے, ایک تصویر آتی. شیطان ایسا تھوڑی نہ تمہارے پاس آئے گا. شیطان, قرآن کہتا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, جو تمہارے سینوں میں